अभी जो टॉपिक हमने सीखना है, मजमून है जी पाँव धोना। ये जी अगर आज की हमारी मरकजी आयत जो है मेरे साथ निकालें, यूहन्ना की अंजील उसका 13वां बाब और 14वीं आयत मुकद्दसा। यहाँ पर लिखा हुआ है जी, बस जब मुझ खुदावन और उस्ताद ने तुम्हारे पांव धोए तो तुम पर भी फर्ज है कि एक दूसरे के पांव धोया करो। खुदावन के पाक कलाम के पढ़े सुने समझे और कबूल किए जाने पर उसकी खास बरकत हो, आमीन। पांव धोने की जो तारीखी इसकी जो तारीख है, हिस्ट्री है, मैं आपको सिखाने लगा हूँ कि पांव धोने की जो हिस्ट्री है या तारीखी महफूम क्या है इसका। ये जी पैर धोने की रस्म है या यसु मसीह ने पैर धोते, यसु मसीह ने क्यों पांव धोए, इस पे मैं आपको थोड़ा सा सिखाने को हूँ। पांव धोने की मश्क असल में फलस्तीनी जड़े लोग सन ना, उन्होंने घरां दे विच मेहमानों की जो मेहमान नवाजी का एक अमल था। ठीक है जी, पांव धोने की जो रस्म थी ये मैं आपको उस दौर में लेके जा रहा हूँ जब यसु मसीह ने अपने शागिर्दों के पांव धोए। तो कोई भी काम है याद रखें, यसु मसीह ने भी जब जमीन पे आके किया तो उसकी कोई बैकग्राउंड हिस्ट्री थी, ऐसे ना। यसु मसीह के सारे कामां च सानू नजर आता है कि कोई ना कोई यहूदी, फलस्तीन, रोमी, कोई ना कोई तारीख ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ जरूर मौजूद। अब ये जो रस्म थी या मश्क थी, ये फलस्तीनी घरों में मेहमान नवाजी का एक अमल था जो मेहमानों के लिए उनकी इज्जत अफजाई के लिए अंजाम दिया जाता था। चूंकि उन इलाकों में कोई आज की तरह पक्की सड़कें तो होती नहीं थी और ना ही जो बंद शीशों वाली गाड़ियां, और सोने पे सुहागा ये था कि उनके पास ऐसे शूज या सैंडल नहीं होते थे जैसे आज हमारे पास मौजूद है। तो बल्कि एक तलवा जुत्ता जड़ा हुंदा सी, मैं तुहानू दसन लगा, एक तलवा होता था नीचे जो जुत्ती का तलवा होता है, और उसको चमड़े की पट्टियों या फिर तस्मों, तस्मे कह सकते हैं, उनकी मदद से पेंडलियों के साथ जो है वो बांधा होता था। यानी ओपन तलवा रखिया थले, ਉਹਦੇ पैर रखिया तो साइडा तो इस तरह का जूता यूज किया जाता था उस वक्त। समझ आ रही है मेरी सारे जी। अब ये पांव धुलवाने का काम या तो घर के खादम करते थे या फिर घर की औरतें। ये जड़ा काम सी खादम करते सन। खादम पता है ना आपको कौन होते थे? पुराने दौर के खादम होते थे जो खरीद के मुलाजम, जो गुलाम रखे होते थे, उनको खादम कहते थे। और या फिर ये जो काम है, बाहर से मेहमान आते थे उनके पांव घर की औरतें जो है वो धुलवाती थी। लेकिन यहाँ पे यसु मसीह धो रहा है तो इसकी भी आगे जाके वजह आपको बताऊंगा। चंद एक हवाला जात जो मैं सिर्फ आपके साथ हवाले बता देता हूँ क्योंकि टाइम शॉर्ट है, आप घर में जाके जरूर पढ़ें, तस्दीक किया करें चीजों को खादम जब सिखाता है। पैदाइश 18वां बाब उसकी 4थी आयत, उसमें आपको जो है वो इसके बारे में पता चलेगा। फिर पैदाइश 19वां बाब उसकी 2री आयत मुकद्दसा, फिर उसके बाद पैदाइश 24 बाब और उसकी 32वीं आयत, पैदाइश 43 बाब उसकी 24वीं आयत, उसके बाद कज़ात की किताब में आ जाए 19वां बाब उसकी 21वीं आयत, और फिर पहला सैमुएल 25वां बाब और उसकी 41वीं आयत। इन सारे हवाला जात के अंदर जो है वो आपको पुराने अहद में मेहमान नवाजी का पहला अमल जो है वो नजर आएगा। यानी जब कोई किसी के पास मेहमान आता था, तुसी अगर इब्राहिम के दौर च जाते हो, पैदाइश के हवाले जेडे मैं दस रहा था, तो आपको एक सिर्फ वाकया मैं याद दोहरा के फिर आगे चलता हूँ। तो आपको याद है इब्राहिम के पास जब फरिश्ते आया करते थे तो वो क्या करते थे? वो सबसे पहले बाहर उनके पांव धुलवाया करते थे, या तो घर के खादम या फिर सारा खुद जड़ा वे पैर धोआंदी सी। यानी कि ये जो रस्म थी ये शुरू से ही चलती आ रही थी। और मैंने आपको बताया कि ये रस्म अदा कौन करता था? या तो घर की, बोलो जी, औरतें या फिर खादम। ये 2 लोग थे जिनकी ये जिम्मेदारी थी, ड्यूटी सी कि पानी लियाना मग्गे नाल या जो भी उस टाइम
सिस्टम सन, इंतजामात सन, पाँव धुलवा के फिर उनको अंदर जो है वो लेके आया जाता था। मैंने वजह भी बता दी कि पक्कियां सड़कां नहीं सन, कच्चे मिट्टियां वाले रोड सन और बहुत ही बुरे हालात होंगे सन और ना कोई अच्छे कोई शूज भी सन। सो ये वजूहात थी। अब हम देखते हैं कि नए अहद के अंदर इसके बारे में क्या सिखाया गया है। ठीक है जी, पुराने अहद में मैंने आपको हवाला जात भी बता दिए हैं। मैं आपके साथ लूका की इंजील उसका 7वां बाब और 38वीं आयत मुकद्दसा का मुताला करने को हूँ। और उसके पाँव के पास रोती हुई पीछे खड़ी होकर उसके पाँव आंसुओं से भिगोने लगी और अपने सर के बालों से उनको पोंछा और उसके पाँव बहुत चूमे और उन पर अतर डाला। अब इस हवाले में याद आ गया ना केड़ी औरत की गल हो रही है। ठीक है, फिर लूका की अंजील 7वां बाब उसकी 44वीं आयत में के अंदर लिखा है, और उस औरत की तरफ फिर कर उसने शमाउन से कहा, क्या तू इस औरत को देखता है? ਇਹਦੀ वजह यह बनी कि जो उस बीबी ने काम किया तो ਉਹਦੇ ਤੇ ਸਾਰੇ गुस्सा होना शुरू हो गया और शमाउन ਜਿਹੜਾ ਸੀ ਉਹ ਜ਼ਿਆਦਾ ਭੜਕਿਆ। ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਯਾਰ ਇਹ ਕੀ कर रही है औरत, इन्ना कीमती अतर भी ज़ाया कर दिता है इन्हें और ये बेहयाई कर रही है। ठीक है, तो जब ऐसी बात हुई तो यीशु मसीह ने कहा, और उस औरत की तरफ फिर कर उसने शमाउन से कहा, क्या तू इस औरत को देखता है? अगे क्वेश्चन मार्क सवालिया निशान। मैं तेरे घर आया, इस टाइम में शमाउन के घर बैठे ने, तूने मेरे पाँव धोने को पानी ना दिया मगर इसने मेरे पाँव आंसुओं से भिगो दिए और अपने बालों से पोंछे। अब यहाँ पे यीशु मसीह जो है तारीख को दोहरा रहे हैं। किन्हों दोहरा रहे हैं जी? यीशु को पता था कि मेहमान नवाजी कैसे की जाती है। जब किसी के घर जाता था कोई मेहमान तो की होंदा सी जी, ਉਹਦੇ घर दे खादम या फिर औरतों की ये ड्यूटी होंदी सी, जिम्मेदारी होती थी कि वो जो मेहमान है उसके पाँव धोए। अब यहाँ इन आयात से ये समझ आती है कि अभी भी घर में आए मेहमानों के पाँव धुलवाए जाते थे। इस वाक्य तो समझ आ रही है ना कि यह जिहड़ी रस्म मैं तुहानू इब्राहिम के दौर की दसी है, यीशु के दौर तक भी चल रही सी। इसीलिए यीशु ने कहा, क्योंकि यीशु फरमा रहा है कि मैं तेरे घर में आया और तूने मेरे पाँव धोने को पानी ना दिया मगर इसने मेरे पाँव आंसुओं से भिगो दिए और बालों से पोंछे। अब चूंकि जिम्मेदारी तो उन घर वालों की कि वो आए हुए मेहमान यानी यीशु के पाँव धोने का बंदोबस्त कर दे, जिम्मेदारी तो उन्होंने सी ना जिदे घर हो गया सी, लेकिन उन्होंने ना किया और उस औरत ने यीशु मसीह की मेहमान नवाजी में उसकी इज्जत अफजाई की। ये जो उस औरत ने काम किया बेसिकली ये वाजिब था, क्योंकि ये हजारों सालों से रस्म चलती आ रही थी और मेहमानों को जो है वो उनकी हौसला अफजाई या इज्जत अफजाई उनकी की जाती थी उनके पाँव धो के। पहली बात यह है कि इस मामले में आलमाना ख्याल करते हैं कि आलम जो है, बहुत से जो आलम हैं ये ख्याल करते हैं कि यीशु जिस घर में दाखिल हुआ वो असीनी फिरका से ताल्लुक रखते थे। अब बहुत से स्कॉलर्स जो हैं, जो आलम हैं, वो ये ख्याल करते हैं कि वो जेड़े घर च गया सी ना शमाउन दे, वो एक फिरका वे असीनी फिरका वे उससे ताल्लुक रखते थे। अब ये ऐसा यहूदी फिरका था जो ना तो जानवरों की कुर्बानियां करते थे और ना ही नौकर रखते थे। इस घर के लिए ये भी ख्याल किया जाता था कि शायद ये असीनी फिरके से होंगे, क्योंकि वो ना तो नौकर रखते सन ना जानवर, ते जानवर नहीं रखते ते ना कुर्बानियां करते सन, इस तो उन्होंने नौकरों की भी जरूरत नहीं सी। नौकर मोस्टली रखे जाते थे जानवरों की हिफाजत के लिए। दूसरी बात, यीशु ने ये क्यों कहा, और उस औरत की मैं फिर से वो हवाला आपके साथ बयान करता हूँ। और उस औरत की तरफ फिर कर यीशु ने शमाउन से कहा, तू इस औरत को देखता है? मैं तेरे घर में आया, तूने मेरे पाँव धोने को पानी ना दिया मगर इसने मेरे पाँव आंसुओं से भिगो दिए और बालों से पहुंचे। मैं आपको बताता हूं कि इस दौर में यहूदी रबियों के शागिर्द जो
یہ جو یسوع کا دور ہے، یہ نہ سمجھو آج کا دور ہے۔ اس دور میں ہوتا کیا تھا کہ جو یہودی ربی ہوتے تھے، یعنی استاد ہوتے تھے، جو خادم ہوتے تھے بڑے، ان کے جو شاگرد ہوتے تھے وہ بھی ان کے پاؤں دھویا کرتے تھے۔ یہ اس دور کی میں آپ کو ہسٹری بتا رہا ہوں، اور جن شاگردوں کو اپنے ربی کے پاؤں دھونے کا موقع مل جاتا تھا وہ اس کے لیے بہت بڑے اعزاز کی بات ہوتی تھی۔ یہ اس دور دی میں سوچ دس رہا، شاگرداں دی، اج دے شاگرداں دی نہیں، اس دور دے شاگرداں دی۔ اگر کسی کو یہ موقع مل جاتا تھا نا اپنے استاد اپنے ربی کے پاؤں دھونے کا، تو وہ سمجھتا تھا کہ یہ میرے لیے بہت بڑا اعزاز ہے، مجھے یہ بہت بڑا موقع مل گیا کہ میں اپنے استاد کی یا ربی کی خدمت کر رہا ہوں۔ اور اگر ان ربیوں کی بات کریں تو وہ نہ، اب غور کیجئے گا ذرا، وہ جو ربی تھے وہ نہ تو کوئی کامل استاد تھے، ٹھیک ہے نا، اور نہ ہی کوئی کامل علم رکھنے والے لوگ تھے، لیکن اس کے باوجود بھی جو شاگرد ہوتے تھے، جو لوگ ہوتے تھے، وہ اپنے استادوں کی اس قدر خدمت کرنا چاہتے تھے۔ لیکن یہاں پر تو ان سب سے بڑا، سارے ناکامل جڑے استاد نے ربی نے، انہاں سارے تو بڑا ربی، استاد، عالم، بادشاہ، بادشاہوں کا بادشاہ خداوند یسوع مسیح خود موجود ہے، ان سب سے بڑا خداوند ہے۔ اور یسوع مسیح کی اس ساری خدمت، اب مزے کی بات یہ ہے کہ 3.5 سال تقریباً جو ساتھ رہنے والے لوگ تھے، انہوں نے یسوع مسیح کی ساری خدمت کو دیکھا، انہوں نے سارے معجزات کو دیکھا، انہوں نے ہر ایک کام کو بھی دیکھا ہوا تھا کہ اے واقعی قدرت والا خدا ہے۔ اے تے پانی نو حکم دیتا ہے تو پانی وہ گل مانتا ہے، ہواؤں کو حکم دیتا ہے تو ہوائیں جو ہے وہ کنٹرول میں ہو جاتی، بدروہیں اس کا حکم مانتی ہیں، یہاں تک کہ انسانی اوزار جو ہیں، اے جڑے جسم دے اوزار نے، وہ بھی وہ گل مانتے سن۔ تانوں یاد ہے یوحنا دی انجیل 9 باب چ یسوع ایک جنم دے اندے دیاں اکھاں دیندا ہے نا، تھلے بہ کے مٹی نو گوند کے وہ لاندا ہوئے تھے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو ہمارے جسم کے اوزار ہیں اس پہ بھی وہ قادر تھا، اس کو بھی وہ کنٹرول میں رکھے ہوا تھا، اور جو شاگرد تھے وہ اس کے ساتھ اس ساری قدرت، اس سارے جلال کو دیکھتے رہے، اور استاد، بلکہ استادوں کا استاد ہے اور وہ ربیوں کا ربی ہے، اور وہ میرا اور آپ کا کون ہے جی؟ یسوع مسیح ہے۔ ہاللیلویہ۔ اب یہاں پہ کتنے افسوس کی بات نظر آتی ہے، اس کے شاگردوں نے اس کے پاؤں نہیں دھوتے۔ افسوس ہے نا، 3 سال تو 3.5 سال تو دے نال نے سارے معجزات، ساری قدرت، کیویں انہیں بیماراں نو چنگا کیتا، کیسے اس نے جناب 12 سال کی وہ جو عورت تھی، اس کا جو اس کو مرض تھا اس کو شفا دی، کیسے اس نے پانیوں کو جناب حکم دیا، کیسے اس نے سمندر کی مچھلیوں کو حکم دیا اور وہ جال کے اندر آ گئی۔ یہ ساری چیزیں شاگردوں نے دیکھی، لیکن اس کے باوجود یہاں پہ شاگرد جو ہیں وہ ہمیں پیچھے نظر آتے ہیں، نکما پن نظر آتا ہے شاگرداں دا اتنے سانوں، کہ انہوں نے اپنے استاد، جڑا استاداں دا استاد ہے، جڑا ربیاں دا ربی ہے، جڑا خداونداں دا خداوند ہے، او دے پیر، بلکہ اس عورت نے جو کچھ دیر پہلے ایک معجزے کے طور پہ توبہ کر چکی تھی اور وہ یسوع پہ ایمان لا چکی تھی، اس نے آ کے یہ کام سر انجام کیا۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اور ذرا غور کرے ہو، کیوں یسوع کے شاگردوں نے ایسا نہیں کیا؟ 3 سال تو 3.5 سال تو نال نے، کیا ان کو یہودی روایات کا نہیں پتا تھا؟ وہ بھی تو یہودی تھے نا، ان کو سب کچھ پتا تھا، ان کو معلوم تھا کہ کیسے اس دور میں لوگ اپنے ربیوں کے، اپنے استادوں کے، اپنے خداوندوں کے پاؤں دھویا کرتے تھے۔ اور یہ جو موقع تھا یہ بڑا خاص موقع تھا، عید فصح کا موقع، اور یہاں پہ انہوں نے ایسا نہ کیا۔ اب اس پہ ہم نے غور کرنا ہے۔ کدی سوچیا تسی کیوں او دے شاگرداں نے او دے پیر نہیں دھوتے؟ کدی سوچیا؟ سوچنا ہے، آج ہم نے اس پہ غور کرنا ہے اور یہ جواب بھی لے کے جانا ہے
تو میرے نال کڈو ذرا لوکا دی انجیل 22واں باب اس کی آیت نمبر 24 سے 27 میں چاہتا ہوں آپ میں سے کوئی پڑھے جلدی جلدی سے، اور غور سے ذرا سنیں وجہ کیا ہے جی۔ ہاں جی، اور ان میں یہ تکرار بھی ہوئی کہ ہم میں سے، ہاں جی، ہم میں سے بڑا کون سمجھا جاتا ہے؟ اے وجہ جی جڑے وہ پیر تو نہیں نہ آئے وہ سارے ہی اپنے آپ سے بڑے سن، استاد بنے بیٹھے سن، ہم میں سے بڑا کون سمجھا جاتا ہے؟ آپس بحث کر رہے ہیں، آج بھی ہوندی ہے۔ اس وجہ سے وہ اپنے استاد کے وہ اس چکر چ رہ گئے نے، میں بڑا ہوں، میں بڑا ہوں، میں بڑا ہوں، میں بڑا ہوں، وہ بڑے دے چکر چ جناب انہوں نے اپنے استاد کے پیر، ہاں جی اگلی آیت پڑھیں ذرا۔ اس نے، ہاں جی، اس نے ان سے کہا کہ غیر قوموں کے بادشاہ ان پر حکومت چلاتے ہیں اور جو ان پر اختیار رکھتے ہیں خداوند نعمت کہلاتے ہیں، مگر تم ایسے نہ ہونا، اگے ہونو 10 بھی رہا ہوئے، ہاں جی جی آمین۔ یہاں پہ ان آیات سے یہ واضح ہو گیا کہ یسوع کے شاگردوں نے کیوں یسوع کے یعنی اپنے ربی کے، اپنے استاد کے، اپنے خداوند کے پاؤں نہ دھوئے۔ وجہ سانو ایتھے پتہ لگ گئی ہے، کیونکہ ان کے اندر تو پہلے ہی اس بات کو لے کر بحث چل رہی تھی۔ وہ جڑے شاگرد سن نا سارے، انہوں نے اندر یہ بحث چل رہی سی، یہ مکالمہ چل رہا سی، یہ تکرار چل رہا سی کہ ہم میں سے کون بڑا سمجھا جاتا ہے۔ اس وجہ سے انہوں نے کیا کیا جی کہ اپنے استاد کے پاؤں، دوسرے لفظوں میں ہر کوئی بڑا بننا چاہتا تھا، ٹھیک ہے نا۔ اصل جڑی گل سی وہ تکرار کیوں سی؟ کیونکہ ہر کوئی بڑا بننا چاہ رہا تھا اس وقت، اور پھر کلام میں ہمیں پتا چلا کہ اگر کوئی بڑا بننا چاہتا ہے تو وہ کیا کرے جی؟ اپنے آپ کو چھوٹا بنائے، خاتم بنائے۔ اب اس صورتحال میں وہ کسی کے پاؤں دھوتے تو اپنے آپ میں چھوٹے ہو جاتے۔ جیڑی انہوں نے کشمکش چل رہی سی، جو تکرار چل رہا تھا، جو باتیں چل رہی تھی، اس صورتحال سے کدی بھی پیر نہیں دھوندا کوئی، کیوں؟ کیونکہ جیڑا پہل کردا انہاں کہنا ہی ہے چھوٹا سا ہے۔ اصل میں وہ دنیاوی چیزوں کو دیکھ رہے تھے، اصل میں وہ ان چیزوں پہ فوکس کیے ہوئے تھے جو محض کچھ دنوں کی، سالوں کی ہیں۔ وہ اس پہ غور نہیں کر رہے تھے جو 3 سال 3.5 سال یسوع نے ان کو سکھائی تھی۔ بار بار بھٹک جاتے تھے، وہ بار بار وہ ڈی ٹریکٹ ہو جاتے تھے۔ کیوں؟ کیونکہ دنیاوی چیزوں پہ غور کرتے تھے، دنیاوی باتوں پہ نظر رکھتے تھے، اس لیے وہ بار بار جو ہے وہ اپنے ٹریک سے، انہوں نے اپنے بڑے عہدے، غرور اور تکبر کی غلط فہمی کی وجہ سے یسوع کو اہمیت دینا نہ بہتر سمجھا۔ اپنی غلط فہمیاں دی وجہ تو، اپنے غرور، تکبر اور اپنی انا کی وجہ سے کہ میں بڑا کہلاواں، انہوں نے اپنے استاد کو اہمیت دینا مناسب نہ جانا۔ اور آج بھی یہی ہوتا ہے، سکھ بھی وہ کوئی لیندے نے سارا کچھ تے بعد چ استادی بھی انہیں بہاندے نے، آج بھی ایسے ہی ہوتا ہے۔ اور یقین کریں ان کے ساتھ پھر اینڈ انہوں کا بھی یہی ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ سو ہمیں بھی حقیقی طور پہ اپنے استادوں کو عزت دینے کی ضرورت ہے۔ آپ جس سے سیکھتے ہیں دنیاوی چیزیں، روحانی چیزیں، آپ کو اس بات پہ پابند ہونے کی ضرورت ہے۔ جب آپ فرما بردار ہوتے ہیں، جب آپ مانتے ہیں کسی کو، جب آپ دل سے مانتے ہیں تو تب برکتیں ملتی ہیں، خواہ وہ دنیاوی برکتیں ہوں،
خواہ وہ روحانی برکتیں ہو. اس لیے یہ یہاں پہ جو معاملہ بنا ہوا ہے، یہ جو تکرار بنا ہوا ہے، وہ سارے کا سارا ہے ہی اس پہ ہے کہ ساڈے چو بڑا ستائش کون ہے. یہ یہاں پہ تکرار چل رہا ہے کہ ہم میں سے بڑا. کیوں؟ کیونکہ اس وقت آپ کو پتہ ہے نا، پترس، یعقوب اور یوحنا، یہ تین جو شاگرد تھے نا، یہ سینئر تھے اور زیادہ ٹائم گزارتے تھے یسوع مسیح کے ساتھ. تے انہوں نے یہ بھلیکھا سی کہ خورے اسی جڑا نا ٹائم زیادہ گزار رہے ہیں تے اس وجہ تو ساڈے تو اگے جناب. لیکن آج اگر ہم اپنے اوپر غور کریں تو بہت سی جگہوں پر ہم بھی ایسے ہی یسوع کو اپنی مغروریوں، تکبر، غرور، لالچ اور اپنے بڑے عہدوں کی بنا پر اپنے نجات دہندہ کو، اپنے مخلصی دینے والے کو، اپنے استاد کو، اپنے خداوند کو رد کر دیتے ہیں اپنی ان نااہلیوں کی وجہ سے. میں نے یہاں لفظ رد استعمال کیا ہے کیونکہ ہم بھولتے نہیں بلکہ رد کر دیتے ہیں. اس وجہ تو لفظ میں یوز کیتا ہے کیونکہ بھولنا ہور ہوندا ہے تے رد کرنا. رد ہم اس لیے کر دیتے ہیں کیونکہ جب ہم اپنی نا پوری ہونے والی سوچیں جو ہیں، جو اپنی دنیاوی جو نکمی سوچیں ہیں، ان کو آگے رکھتے ہیں تو پھر ہم اپنے مسیحا کو جو ہے وہ اہمیت، جیسے یہاں پہ ہمیں اس کے شاگرد جو نظر آتے ہیں وہ کیا کرتے نظر آتے ہیں کہ انہوں نے اپنے ربی دے پیر، بلکہ باہر سے کوئی آ کے اس کے پاؤں دھوتا ہوا ہمیں نظر آتا ہے. اپنے پاس نوٹ کر سکتے ہیں 13ویں باب کی پہلی 14 آیات ہیں. اگر ہم ان کو بغور مطالعہ کریں تو اس میں بہت زبردست ٹیچنگز ہمیں ملتی ہیں، لیکن میں تفسیر تھوڑے صرف کرنا. سمجھ آ گئی گل میری؟ ہاں جی، پہلی آیت سے ہم سیکھنا شروع کرتے ہیں. اور عید فصح سے پہلے جب یسوع نے جان لیا کہ میرا وقت آ پہنچا کہ دنیا سے رخصت ہو کر کہ باپ کے پاس جاؤں، تو اپنے ان لوگوں سے جو دنیا میں تھے جیسی محبت رکھتا تھا آخر تک محبت رکھتا رہا. آخر تک محبت رکھتا رہا. اس آیت کے اندر اب یہاں پر یسوع سب سے پہلے اپنے شاگردوں کو سکھا رہا ہے کہ خدمت میں عاجزی کیسے دکھائی جاتی ہے. انہوں سبق دے رہا کیونکہ یسوع نو پتہ لگ چکیا سی کہ میرے شاگرداں چ اس ٹائم کی تکرار چل رہی ہے، کی انہوں دے اندر جناب جھگڑا چل رہا ہے، اور وہ سارے ہی کہہ رہے ہیں کہ ہم میں سے بڑا کون سمجھا جاتا ہے. تو اب یسوع مسیح بتانے لگا ہے کہ کیسے خدمت کے اندر عاجزی دکھائی جاتی ہے، اور ایک ایسا بڑا کام کرنے کو ہے. ہر ایک شخص بڑی آسانی سے یسوع کی شخصیت اور اس کی کمال محبت اور اس کو بطور خادم جان سکے. یسوع ایسا کام کرنے کو ہے کیونکہ وہاں ہر کوئی جانتا تھا کہ یسوع با اختیار استاد ہے. وہاں پہ بیٹھا ہر شخص اس بات کو جانتا تھا کہ یسوع ہمیشہ اختیار کے ساتھ بات کرتا ہے، بلکہ ایک فتویٰ اس پہ یہ بھی لگا تھا کہ تو سب نو انج اختیار نال حکم دے رہا ہونا جی تو انہاں دا مالک. تو سب کو معلوم تھا کہ وہ ایک با اختیار استاد، ایک با اختیار شخصیت تھی. یہاں یسوع مسیح ہزاروں سالوں سے کی جانے والی ایک رسم کو مسیحت کا حصہ بنانے جا رہا تھا، اور وہ تھا پاؤں دھونے کی. پہلے صرف مہمان نوازی دے طور تے ایک رسم کیتی جاندی سی جڑی کہ خادمہ کو کرائی جاندی سی، اور عورتاں نو، کیونکہ عورتاں نو اس دور چ نیچ سمجھا جاندہ سی، اس وجہ تو عورتاں کو کرائی جاندی سی، پیر دھوائے جاندے سن کدے. لیکن یہاں پہ یسوع مسیح اس ہزاروں سالوں کی جو رسم چلتی آ رہی تھی اس کو مسیحت کا حصہ بنانے جا رہا ہے، اور خدمت کے ذریعہ سے وہ کیا کرتا ہے، یہی ایک ثقافتی رسم کو مذہبی رسم بنانے جا رہا تھا. ثقافتی رسم جڑی سی انہوں مذہبی رسم بنانے جا رہا ہے. اور اب آپ سوچیں گے کہ وہ کیسے. میں نے آپ کو بتایا کہ جو ثقافتی اس وقت کا جو ٹریڈیشن تھا، جویں ہن اج ساڈے ثقافت ہے کہ عورتاں شلوار قمیض پان تے وہ حیادار لباس کہلایا جاتا.
یہ ساری ثقافت ہے، یہ بائبل دی بھی خیر ثقافت ہے، لیکن اگر ہم باہر کے ممالک میں چلے جائیں تو وہاں کی ثقافت جو ہے وہ تبدیل ہے، چینج ہے، اوتھے ہور ثقافت ہے۔ سو یہ جو ثقافتی رسم تھی اس کو یسوع مسیح مذہبی رسم کے اندر جو ہے وہ کنورٹ کرنے کو ہے، تبدیل کرنے کو ہے، اور پانچویں آیت میں لکھا ہے جی، اس کے بعد برتن میں پانی ڈال کر شاگردوں کے پاؤں دھونے اور جو رومال کمر میں بندھا تھا اس سے پوंچھنے شروع کیے۔ یہ کام تھا جو یسوع نے ہزاروں سال کیے جانے والی ثقافتی رسم کو مذہبی رسم کے اندر تبدیل کیا۔ اور اگر شروع میں پہلی آیت ذرا دوبارہ سے میں آپ کے ساتھ ریپیٹ کروں تو یہاں پہ لکھا ہے کہ جب یسوع نے جان لیا، اب اس کو پتا چل گیا، اور لکھا ہے کہ سب کچھ اس پہ ہاتھ میں، سب کچھ اس کے قبضہ میں کر دیا، یسوع کو پتا چل گیا کہ پھر انہیں کی کیتا کہ اٹھیا، اپنے کپڑے چینج کیتے، رومال بنیا تے شاگرداں دے پیر۔ اب سوچیں ذرا کہ ایک شخص کو یہ بھی پتا چل گیا کہ سب کچھ میرے قبضے میں ہو چکا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ وہ وقت آن پہنچا تھا جب وہ قربانی دینے کو تھا، وہ وقت آن پہنچا تھا جب وہ موت اور قبر پہ فتح پانے کو تھا، اور اس کے باوجود وہ کیا کر رہا ہے کہ وہ غلیظ کام، جڑا نیچ کام سمجھا جاتا سی ثقافتی طور تے، جڑا ایسا کام سی کہ لوکاں دے پیراں دا گند جڑا وے اتاریا جاتا تھا، اور اس کو اتارتا کون تھا جی؟ گھر کے، ہاں جی، گھر کے خادم، گھر کے خادم، نوکر، غلام یا پھر عورتیں، یہ کام کرتے تھے۔ اور یہاں پہ ہمارا خداوند یسوع المسیح جو بادشاہوں کا بادشاہ ہے اور خداوندوں کا خداوند ہے، جو ربیوں کا ربی ہے، جو استادوں کا استاد ہے، وہ کیا کرنے کو ہے جی؟ پاؤں دھونے کو ہے۔ اس خادم کا جو کام ہزاروں سالوں سے تھا وہ یسوع نے اپنے اوپر لے لیا۔ یہ یسوع مسیح نے ایک بہت بڑا کام کیا اور اپنے شاگردوں کو یہ کر کے سکھایا کہ ادھر ہوش کرو، عقل دے ناخن لگو، جو بڑا ہونا چاہتا ہے وہ چھوٹا چھوٹا بنے تے پھر تسی اودی بادشاہی چ بڑے۔ یہ کام یسوع مسیح نے کیا، اور اس نے بتایا کہ ایک خادم جو ہے وہ عاجزی کیسے دکھا سکتا ہے، ایک شاگرد جو ہے وہ عاجزی کیسے دکھا سکتا ہے، ایک کلیسیائی رکن جو ہے جو مسیح کو ماننے والا ہے وہ کس طرح سے عاجزی کے ساتھ اپنی کلیسیا میں رہ سکتا ہے۔ آج کلیسیا دے اندر، شاگرداں دے اندر بہت بڑے پرابلمز ہیں۔ کلیسیا نہیں رہی تے شاگرد نہیں رہی۔ آج ہمیں اس بات پہ غور کرنا ہے، اور میں نے جیسے پہلے عرض کیا کہ ان کے اندر غرور تھا، ان کے اندر تکبر تھا، ان کے اندر غلط فہمیاں تھی کہ آیا کس کو سب سے بڑا سمجھا جاتا ہے۔ تے آج ساڑھے چ اے غلط فہمی نہیں، بلکہ اے غلط فہمی ہے کہ مجھے سب سے بڑا ہونا چاہیے، میں سب سے بڑا ہوں۔ اوتھے تو پھر بھی تھوڑی جی لچک ہے سی کہ ساڑھے چو بڑا کون سمجھا جاتا ہے، لیکن آج جو ہے وہ ہم اپنے آپ کو خود ہی بڑا بنا لیتے ہیں، یعنی کہ اے بھی وچ اسی غلط فہمی نہیں رہن دیتی۔ سو ہمیں اپنے غرور، ہمیں اپنے تکبر اور اپنی غلط فہمیوں کو اپنے اندر سے نکالنے کی ضرورت ہے۔ پانچویں آیت میں یسوع نے کمال کی عاجزی، انکساری اور خدمت کی علامت کے طور پر اپنے شاگردوں کے پاؤں دھوئے، انہیں سکھایا کہ جیڑا تہاڈے چوں بڑا بننا چاہتا ہے وہ پیر دھونا شروع کر دے۔ انہیں سکھایا جیڑا تہاڈے چوں بڑا ہونا چاہتا ہے وہ مسیح جیسا مزاج بنا لے۔ کدے ورگا جی؟ مسیح جیسا، ویسا ہی مزاج رکھو جیسے جنوں تسی ماندے ہو اس طرح کا مزاج رکھو، تب ہم جو ہے وہ بڑے کیے جائیں گے، تب ہم ان ساری آزمائشوں میں سے نکل سکیں گے جب ہم اس جیسا مزاج رکھیں گے جیسا کہ ہم نے ابھی دیکھا کہ جدوں انہوں پتا چل گیا کہ سب کچھ میرے قبضے
हो गया वे ਉਹਦੇ बावजूद भी, जब मुझे पता हो कि मुझे हर एक चीज पे इख्तियार है, जब मुझे इस बात की यकीन दहानी हो जाए, लेकिन उसके बावजूद भी मैं पांव धोने तक भी ना शर्माऊं, तो ये है मसीह का मिजाज। आमीन। ये है मसीह का मिजाज, और आज हमें भी ऐसा ही मिजाज रखने की जरूरत है अजीजों। अब यहाँ यीशु अपने लिए कहता है, क्योंकि मैं हूं और इसमें कोई दूसरी राय नहीं कि वो कामिल खुदा है, वो कामिल खुदा है। हम बतौर इंसान बेहतर से बेहतरीन तो हो सकते हैं, इंसान होते हुए हम बेहतर से बेहतरीन तो हो सकते हैं, पर कामिल नहीं हो सकते। यहाँ पे कामिल खुदा है, लेकिन उसके बावजूद वो क्या करता है जी? पाँव। यस, आज हमें इस बात पे गौर करना है कि हम बेहतर से बेहतरीन तो हो सकते हैं, मगर कामिल नहीं हो सकते। उसके बावजूद भी हमारे अंदर इतना तकब्बुर है, उसके बावजूद भी हमारे अंदर इतना गुरूर है कि हम किसी को बड़ा समझने के लिए, मानने के लिए तैयार ही नहीं। असी सीखने भी उन्हां को लिया ते फिर उस्ताद भी उन्हां दे बनने आ। हम इस तरह की शख्सियत के मालिक बन चुके हैं कलीसियाओं के अंदर, माजरत के साथ, ये है सच है। सिख दे भी खादमा कोई हो, सिख दे भी सारा कुछ उस्तादा कोई हो, ते बाद सिखाने वास्ते उस्ताद दो। सो हमें इस बात को समझने की जरूरत है, हमें सरेंडर करने की जरूरत है, हमें अपने उस्तादों को उस्ताद समझने की जरूरत है, हमें उनकी इज्जत करने की जरूरत है और उनकी खिदमत भी करने की जरूरत है। तब खुदा जो है वो हमारे साथ खड़ा होगा, क्योंकि यीशु ने कहा है कि अगर तुहाडे चों कोई बड़ा होना चाहता है तो वो की करे अपने आप नूं, ते जे छोटा नहीं करांगे तो फिर काम खराब है। फिर की है जी काम? सानू भी आजजी ते इनकसारी दा मुजाहरा करने की जरूरत है, जैसे यीशु मसीह ने की। और फिर 14वीं आयत के अंदर, उस्ताद ने तुम्हारे पांव धोए तो तुम पर भी किए जी। आज कलीसियाओं के अंदर बहुत सी बिदअत के अंदर, खास तौर पे बिदतें जो काम कर रही हैं, उनके अंदर ये गलत फहमी है कि जी ये किथे लिखे आवे कि पैर धोने चाहिए ने। बशर साहब है ना गल, ये किथे लिखे आ जी? मैं हुण तुहाडे सामने पढ़िया जी 14वीं आयत, ठीक है, अपने पास नोट कर लिया करे चीजें। 13वें बाब की, बस जब मुझ खुदावंद और उस्ताद ने तुम्हारे पांव धोए तो तुम पर भी फर्ज है। यीशु मसीह खुद अपनी जुबान मुबारका से फरमा रहे हैं, कोई पादरी, कोई काहिन, कोई रब्बी नहीं, बल्कि कामिल खुदा, खुदावंदों का खुदा ये फरमाता है कि तुम पर भी फर्ज है। फर्ज की है, और आगे सुनो, एक दूसरे के पांव धोया करो। एक दूसरे के पांव, बोले एक दूसरे के पांव धोया करे। एदी वजह की है, हुण तुहानू एदी मैं टैक्निकल एक गल भी दसन लगा आखिरी, और इस तो बाद असी बस आमीन करने आ। वहां पे सब लोग यीशु मसीह को बतौर खुदावन और आला उस्ताद जानते और पहचानते थे, उस जगह की गल कर रहे हैं। इसके बावजूद यीशु कामिल और असल उस्ताद और खुदावंद है। उसने अपने आप को खाकसार बनाया है भी वो जो लोग समझते सन, अज भी असी जो समझने, यस वो कामिल खुदा है, वो कामिल उस्ताद है, लेकिन उसके बावजूद उसने अपने आप को खाकसार होना पैदा सी। जेडे गुलाम सन, जो खादम थे, जो औरतें थी, वो अपने आप को खाकसार बनाती थी, तब वो एवं किसी दे पैर धो सकता कोई? पे चूंकि यीशु ने अपने शागिर्दों को अब बतौर उस्ताद, बतौर गवाह, बतौर मसीही सिखाना था कि इनका रवैया क्या होना चाहिए। और जब वो बतौर यीशु के गवाह और यीशु के नाम से मौजे करे और लोगों में मकबूल होंगे, तो उनकी खिदमत के अंदर गुरूर और तकब्बर ना रहेगा। ये यीशु मसीह का मकसद था इनको पांव धो के
सिखाने का, बल्कि मसीह की तरह आजिज़ी के साथ एक दूसरे के पांव धोया करें। इस वजह तो यसु ने यह सारा कुछ किया ताकि असी सारे मसीह की रफाकत रखने वाले हाँ, असी भी इंज करिए ताकि साढ़े भी कई दफा कलीसियावां दे विच बड़े सारे मसले होंदे ने, अगे जाके मैं दसना, तो ये सारे मसले हल हो जाते हैं इस एक काम करने से। इस एक काम करने से ये मसले भी हल हो जाते हैं। यसु ने ये इसलिए सिखाया कि कहीं ऐसा ना हो कि शागिर्दों में ये मसला ही रह जाए, ये मसला रह ही जावे कि साढ़े च वड्डा। इसलिए यसु ने क्या किया कि जिहड़ा उन्हां दा भी उस्ताद सी, उन्हें क्या, मैं तुहानूं दसना वा किवें खिदमत करनी है, मैं तुहानूं दसना बतौर मसीही किवें जिंदगी गुजारनी है। और इसीलिए उसने कहा कि अगर तुम्हारे कोई एक गाल पे थप्पड़ मारता है तो दूजा की करना है, दूजा भी फेर देना है। ये थी यीशु मसीह की आजिज़ी और इनकसारी, और यहाँ पे वो करते हुए प्रैक्टिकली अमल में लाते हुए भी नजर आता है। अब जरा गौर करें कि ऐसा करने से क्या फायदा होता है। ए काम असी जड़ा करन लगे हुण थोड़ी देर बाद, एक करन दा फायदा की है, पानी लैन दसो, इसको करने का क्या फायदा है, सुनिएगा जी जरा। जब हम एक दूसरे के पांव धोते हैं तो हुंदा की है, हुण सुनियो जरा गौर ना, सवाल की मैं कर रहा जी। जब हम एक दूसरे के ते एदा फायदा की हुंदा है, इसका फायदा क्या होता है। नंबर एक, क्योंकि ये यीशु मसीह का हुक्म है जिसकी हम तकमील करते हैं। यीशु दा एक हुक्म है जिदों असी पूरा करने आ। एदा सब तो पहला फायदा मसीह की मानिद बनने की कोशिश करते हैं। दूसरी गल, जब हम एक दूसरे के पांव धोते हैं तो मसीह की मानिद बनने की बनते असी जहरी गल मसीह नहीं सकते, उहदे वांगू दी कोशिश ते करिए, शागिर्द होने दे नाते उहदे वांगू बनन दी कोशिश ते करिए, उहदे वाला मिजाज जिहड़ा वे उहनूं अपनाउण दी कोशिश ते करिए। आगे तसर्रुफ जो है वो खुदा देने वाला है। तीसरी बात, एक दूसरे की इज्जत कर सकिए। हम जब एक दूसरे को पांव धोते हैं तो फिर बड़ा छोटा फर्क, कई दफा रुपए पैसे का डिफरेंस कलीसियाओं के अंदर होता है, कई दफा जनाब मेकअप का डिफरेंस होता है, कई दफा कपड़ियां का डिफरेंस होता है, कई दफा आपके पहनावे का, आपके बैंक बैलेंस का, गाड़ियों का डिफरेंस होता है। लेकिन जब आप एक दूसरे के पांव धोते हैं तो फिर उनको इज्जत देते हैं। हमें ये तीसरा और बड़ा फायदा है। चौथी बात, हमारे अंदर खिदमत का जज्बा पैदा होता है। ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ पैर धोने एक दूसरे दे ते साडे अंदर खिदमत का जज्बा भी पैदा होता है। सिर्फ गल्लां दी हद तक नहीं, सिर्फ हवावां दे विच नहीं, बल्कि प्रैक्टिकली भी हाथ गंदे जो करो ना, पैर गंदे तो गंदे ही होंगे ना, पैर जिन्ने मर्जी साफ हो, तो हमारे अंदर खिदमत का जज्बा भी पैदा होता है। ये काम करने से हमारा गुरूर और तकब्बुर जो है वो घटता है। साडा गुरूर ते तकब्बुर वधदा वे, हाँ जी वधदा वे, घटता है। हमारा गुरूर और तकब्बुर घटता है और हम दूसरों को अफजल जानते हैं। जो साडे अंदर गुरूर घटेगा, तकब्बुर घटेगा तो किसी नूं असीं बेहतर जानांगे ना, वरना तो साडा कहना यही हुंदा है कि मैं ही सब तो बेहतर हां। इसलिए इस रस्म को करना जरूरी है। इसीलिए यीशु मसीह ने यह हुक्म दिया कि तुम भी एक दूसरे के पांव एक टीम बनकर काम करना आसान हो जाता है। इस काम नूं करन नाल तुसीं टीम वर्क दे विच एक टीम भी बन जाते हो। तुहानूं फिर ये टेंशन नहीं रहिंदी कि मैं इहदे तो छोटा ते ओह मेरे तो वड्डा है, या मैं वड्डा ते यह छोटा है। नो नो नो, फिर आप बतौर टीम काम करना भी सीखते हैं। बतौर कलीसियाई रुकन अमीरी और गरीबी का फर्क खत्म हो जाता है। हम फर्मा बरदारी के असूलों में बढ़ना शुरू हो जाते हैं। पैर धोना है एक आम सिर्फ रस्म नहीं जे, मैं तो इसको रस्म कहता ही नहीं हूँ,
मैंने टॉपिक भी जो मजमून रखा है पाँव धोना, ये रस्म है भी नहीं असल में, ये मसीही ईमान का हिस्सा है, क्योंकि सकाफत से निकाल कर मसीह ने इसको मजहबी अहमियत अता फरमा दी। तो ये मसीही ईमान का हिस्सा है जी, पाँव धोना, याद रखिएगा, क्योंकि ये उसका हुक्म है। ऐसा करने से हमें अपनी दुरुस्त सिमत का तायुन होता है। कई दफा हमारे अंदर बहुत सी गलत चीजें जो है वो चल रही होती हैं, बहुत से बुरे ख्याल चल रहे होते हैं, बहुत से बुरे मंसूबे चल रहे होते हैं, लेकिन जब हम अपने आप को गिराते हैं, जब हम अपनी आजिज़ी को ऊपर उठाते हैं, जब अपने गुरूर को नीचे ले जाते हैं, तो सानू साड़ी सिमत भी दुरुस्त करने का मौका मिल जाता है। ये बहुत जबरदस्त काम है। और आखिरी बात मैं आपको बताऊं, खुदावंद की कुर्बत हासिल करते हैं, खुदावंद की कुर्बत, क्योंकि उसका हर एक हुक्म जो है वो हमें उसके करीब ले जाता है। तो याद रखियो, सिर्फ एक ही हुक्म मानने नाल असी कुर्बत नहीं हासिल करते, हर एक हुक्म जो है वो उसके करीब ले। मिसाल के तौर पे जैसे ये बच्चे आ रहे हैं सीढ़ी से, तो मुझे याद आ गया, ऊपर जाने के लिए हमें सीढ़ी दरकार होती है, की होंगे जी, सीढ़ी चाहिए। अच्छा, अगर सीढ़ी विचों कट दिए तो मैं ਤੁਹਾਨੂੰ किसी बेटी ਨੂੰ या बेटे ਨੂੰ या किसी ਨੂੰ भी कहा कि यार उत्ते जा, तो की करोगे? छाल मार के है, फिर भी नहीं पहुंचा जाना। फिर भी हमें कुछ ना कुछ कोई ऐसा आसरा चाहिए जो हमें ऊपर जाने के लिए मदद। इसी तरह से सीढ़ी की बात जो हम करते हैं, इस पे स्टेप्स बने होते हैं, स्टेप बने ने, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा। इसी तरह से जब हम खुदा के हुक्मों को मानते हैं, जब हम उसकी पैरवी करते हैं, तो हर एक हुक्म जो है वो हमें ऊपर वाले स्टेप पे ले जाता है। पहला स्टेप पार, अगले स्टेप ते, फिर हुक्म मनोगे उस तो अगले ते, जो एक्सरसाइज करते रहोगे तो फिर हमेशा वास्ते उत्ते पहुंच जावांगे। आमीन। तो ये है इसका फायदा, हमें एक दूसरे के पांव धोने के, जो मैंने सिर्फ 10 चीजें आपके साथ बयान की है, अभी मेरे पास बहुत है बोलने को। अब आखिर में एक बात मैं आपको याद दिलाने के लिए कहने लगा हूं, पांव धोने का हुक्म सब पर आयद होता है। यह भी गलत फहमी चल रही है कलीसियावां दे विच और खास तौर से बिदतां दे विच। ये जो हुक्म है ये सब पर आयद है। कई दफा पादरी कलीसिया को करा लेते ने, आप ही नहीं धोते, तो ये भी गलत है। ठीक है, खादमीन पे भी और कलीसिया पे भी, सब पे ये हुक्म आयद है, सिर्फ कलीसिया पे नहीं बल्कि खादमीन पे भी। और आज भी हम जब शुरू करेंगे तो खादमों से हम स्टार्ट करेंगे, फिर हम कलीसिया पे जाएंगे। और एक दूसरे के पांव धोने का मतलब है एक दूसरे के साथ प्यार, मोहब्बत, इज्जत, रफाकत और मुखलिस होने का इकरार किया जाए। आमीन। आइए अपनी आंखों को बंद करें, 2 मिनट